नाजरीन, मैं हूँ बिस्मिल्लाह आफ्ताब आलम और आप देख रहे हैं उर्दू हिंदी नॉलेज चैनल। आइए आज बात करेंगे दया शंकर नसीम जो हैं उनकी लिखी हुई एक मसनबी है गुलजार नसीम। उसकी खूबियों पर बात करेंगे और किस तरह से उसमें अपना अंदाज़ मुख्तलिफ़ किया है दया शंकर नसीम ने मसनबी निगारी में, मसनबी गोई में। तो सबसे पहले दया शंकर नसीम के बारे में तो आपको पता ही है, ये लखनऊ में 1811 में पैदा हुए थे और इनकी वफ़ात 1845 यानी बहुत ही कम उम्र में इनका इंतकाल हो गया था। करीब 34 साल में ये इंतकाल इनका हो गया। और इनके उस्ताद जो हैं वो दया शंकर नसीम के उस्ताद का नाम ख्वाजा हैदर अली आतिश है। ये बात आप पहले से ही जानते होंगे। ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ख़ास है जो हाई स्कूल या इंटर का एग्ज़ाम देने वाले हैं 2023 का, या इसके अलावा अगर आप और कोई उर्दू का एग्ज़ाम देने वाले हैं तो इसमें जो खूबी हैं सिर्फ आप वो याद रखें। देखिए, बात करते हैं दया शंकर नसीम को मसनवी निगारी में ख़ास शोहरत हासिल हुई। उसमें किरदार निगारी और जज्बात की मुसव्विरी और तसलसल बयान की कमाबेश तमाम खूबियाँ मिलती हैं। सबसे पहले तो इतनी बात है, कौन कौन सी खूबियाँ हैं तो इनकी जज्बात निगारी जो है वो, और इसके बाद में जज्बात निगारी के साथ साथ में क्या है, जज्बात निगारी के साथ साथ मुसव्विरी जो है, यानी बिल्कुल तस्वीरें आपके सामने घूमने लगती हैं, ये अंदाज़ है। कमबेश क्या तसलसल बयान की कमबेश तमाम खूबियाँ मिलती हैं। इनकी शोहरत मसनबी गुलजार नसीम से है जो कि उन्होंने मीर हसन की मसनबी सहरुल बयान के जवाब में लिखी थी, यानी लिखी है। किसके जवाब में लिखी है तो आप याद रखें, मीर हसन की जो मसनबी है सहरुल बयान, उसके जवाब में ये मसनबी लिखी गई है। को शख्सी दया शंकर कोई शख्स दया शंकर नसीम को जानता हो या ना जानता हो, लेकिन उनकी मसनबी गुलजार नसीम को जानना, उनकी मसनबी गुलजार नसीम का नाम ज़रूर सुना होगा। इसके बाद में इस मसनबी ने नसीम को उर्दू अदब में एक अहम मकाम अता किया और उनकी हयात फ़ानी को हयात जावेद बख्शी है। इस मसनबी से ही दया शंकर नसीम जो हैं वो बहुत मशहूर हुए और इनकी एक ही लिखी हुई मसनबी है। एजाज़ व इख्तिसार इस मसनबी का ख़ास जौहर है। देख लीजिए, ये पॉइंट नोट कर लीजिए। एजाज़ व इख्तिसार इस मसनबी का ख़ास जौहर है और एजाज़ व इख्तिसार ही इस मसनबी का हुस्न बन गया और वजाहत ठीक से नहीं हो पाई। यानी ये खूबी तो है लेकिन ये एक तरह से खामी भी है, जिसकी वजह से इसकी वजाहत जो जैसे होनी चाहिए थी वो नहीं हो पाई। इसका एक शेर है, पूछा कि सब कहा कि किस्मत, पूछा कि तालिब कहाँ कनाअत। तो अब इस मसनबी जो गुलजार नसीम है उसकी खूबियों में सबसे पहले है रियायत लफ्ज़ी। क्या है कि इस मसनबी का दूसरा ख़ास वस्फ़ रियायत लफ्ज़ी है, यानी दूसरी सबसे बड़ी खूबी जो है वो रियायत लफ्ज़ी है। मसनबी शुरू से आखिर तक रियायत लफ्ज़ी के तमाम लफ्ज़ी के नमूने मिलते हैं। सिन्फ़ में नसीम का कोई मद्दे मकाबिल नज़र नहीं आता, यानी इस अंदाज़ में कोई भी दूसरा उर्दू का शायर ऐसा मसनबी को नहीं है जो रियायत लफ्ज़ी का इतने अच्छे से इस्तेमाल जिसने अपनी मसनबी में या किया हो। इसके बाद में तशबीहात व इस्तारात इस मसनबी में जो इस्तेमाल हुए हैं उनको देखते हैं। नसीम तशबीहात व इस्तारात के बादशाह हैं। कहीं कहीं उनके कसरत इस्तेमाल से तसन्नुफ़ पैदा हो गया, यानी इतना ज़्यादा इन्होंने तशबीह और इस्तारा को इस्तेमाल कर दिया इस मसनबी में कि जिसकी वजह से क्या हुआ है कि तसन्नुफ़ पैदा हो गया, जिसने अशार को मजरू कर दिया, कमज़ोर कर दिया है अशार को। इस वजह ने तशबीह इस्तारा में थोड़ी सी ये कमी भी मानी जाती है। क्या है कि
اس میں بھی ان کی تشبیہات سے ایک طرح کا کیف و سرور پیدا ہو جاتا ہے۔ اب یہ استعارہ کا انداز دیکھیے، چلتی تو زمین میں سر گڑے، باتیں کرتی تو پھول جھڑے۔ یہ مطلب جو ہے وہ تعریف کر رہے ہیں گل بقولی کی کر رہے ہیں یہ تعریف اس شعر میں۔ تو اگلا ہے، اس میں ان کی خوبی دیکھتے ہیں، سلاست و روانی۔ سلاست و روانی جو ہے یہ بھی ایک بہت بڑی خوبی ہے ان کی مثنبی کی۔ گلزار نسیم کا دامن آورد سے پر ہے، لیکن سلاست و روانی نے آورد میں بھی کارآمد رنگ پیدا کر دیا ہے۔ نسیم کی قادر کلامی ہے، دیکھیے یہاں سے نسیم کی قادر کلامی ہے کہ ان کی زبان ہر خاص عام کی زبان ہے، یعنی ایسے زبان استعمال کی جو عام زبان تھی اس وقت۔ زبان کی لطافت رنگینی تر و تازہ پھولوں کی خوشبو کی طرح مہکتی نظر آتی ہے۔ ان کی مثنبی گلزار نسیم ہی ان کو زندہ رکھنے کے لیے کافی ہے، یعنی نسیم کو زندہ رکھنے کے لیے اردو ادب میں ان کی ایک یہی مثنبی ہی کافی ہے اکیلے، اس کا انداز، اور وہ بھی اس میں سلاست و روانی۔ اب مثنبی کا پلاٹ دیکھیے، پلاٹ کے اعتبار سے بھی گلزار نسیم کا جواب نہیں ہے، قصہ بھی بندھا ہوا ہے، فنکارانہ چابک دستی سے کام لیا گیا ہے۔ یہاں سے دیکھیے، اس لحاظ سے یہ ایک بندھی ہوئی نظم ہے۔ اب کردار نگاری بھی اس مثنبی کی خوبی دیکھیے، کردار نگاری کے حساب سے یہ بہت بڑی بات ہے، کردار نگاری کے حساب سے نسیم میر حسن سے بڑھ کر ہیں۔ ان کے قصہ کا ہیرو یعنی مثنبی گلزار نسیم کا ہیرو اور جو مثنبی سحر البیان ہے اس کے ہیرو میں کیا فرق ہے، بنیادی فرق دیکھیے، یعنی نسیم کی مثنبی قصہ کا ہیرو مولا ہے، جبکہ میر حسن کا ہیرو صرف حسین بلکہ نسبائی کردار بھی، یعنی جو ہیرو کا کردار ہے وہ بھی صرف حسین ہی تک سیمت ہے، یعنی جو طاقت، جو جذبہ اور ہر چیز کو کرنے اور سیکھنے کی طاقت ہیرو کے اندر ہونی چاہیے وہ سحر البیان میں نہیں ہے، لیکن اس کا الٹا جو ہے وہ دیا شنکر نسیم نے جو مثنبی لکھی اس میں ایسا ہے، اور ان کا ہیرو ڈرپوک نہیں ہے، اور ان کا ہیرو بزدل نہیں ہے دیا شنکر نسیم کا، اور اس کا الٹا جو ہے وہ سحر البیان میں ہے۔ سحر البیان میں ہیرو روتا چیختا ہے، اس میں رونے چیخنے والا کچھ نہیں، یہ جد و جہد کرتا ہے جیتنے کے لیے۔ اگلا دیکھیے، منظر نگاری بھی دیکھیے، مناظر کو نسیم نے نہایت ہی فنکاری کے ساتھ پیش کیا ہے اور جذبات و کیفیات کو ہو بہو تصویر کھینچنے کی کوشش کی ہے۔ تو اس طرح سے منظر نگاری، اب آپ کو پتہ چلا ہوگا، یہاں سے دیکھیں گے تو منظر نگاری جو ہے اور کردار نگاری، سلاست و روانی جو ہے اور زبان جو جس طرح سے استعمال ہوئی ہے، تمام خوبیاں 7-8 خوبیاں کو اگر آپ لکھیں گے مضمون میں تو آپ کا مضمون بہت اچھا ہوگا اور آپ کو بہت اچھے سے نمبر اس میں ملیں گے۔ امید کرتا ہوں آج کا انتخاب آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اچھا لگا ہے تو ویڈیو لائک کیجیے، اور لگتا ہے کسی کے کام آ سکتی ہے تو اس کو شیئر کیجیے، اچھی نہ لگی ہو تو ڈس لائک کیجیے۔ شکریہ، خدا حافظ۔